अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल व करम से आप लोग ठीक होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि हम रोज़मर्रा उर्दू का हर रोज़ एक यूनिट रीड करते हैं जो कि कोड नंबर है 204 और ये मैट्रिक क्लास के लिए है जो अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी से मैट्रिक क्लास कर रहे हैं। तो चले चलते हैं अपने यूनिट की तरफ। आज हम पढ़ेंगे यूनिट नंबर 9। स्टूडेंट्स, यूनिट नंबर 9 में हमारे पास आ जाती है लोक कहानी। लोक कहानी का नाम सुनते आपके जहन में आएगा कि लोक कहानी कहते किसे हैं। हम रीडिंग करेंगे, उसमें हमें लोक कहानी की तारीफ भी मिल जाएगी और आपको अच्छे से समझ भी आ जाएगा कि लोक कहानी किसे कहते हैं। चले चलते हैं रीडिंग की तरफ। जी, तो इसमें हमें मिल जाएगी लोक कहानी की तारीफ। ये यूनिट चूँकि लोक कहानियों पर मुश्तमिल है, इसलिए आप सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि लोक कहानी किसे कहते हैं। हम मुख्तसरी तौर पर आपके सवाल का जवाब देते हैं कि लोक कहानी किसे कहते हैं। लोक कहानी के साथ इंसान को हमेशा से दिलचस्पी रही है। हर मुल्क में बाज़ कहानियाँ सदियों से मकबूल चली आ रही हैं। आपने अपनी नानी अम्मा, दादी अम्मा या किसी और से इस किस्म की कहानियाँ सुनी होंगी। इन्हीं कहानियों को लोक कहानियाँ कहते हैं। लोग या लोक एक ही बात है, यानी लोग और लोक में कोई फ़र्क नहीं है। इसलिए लोक कहानी का मतलब लोग कहानी या अवामी कहानी हुआ। यानी लोक कहानी या लोग कहानी ये है जो अवाम के मुतल्लिक है। ये जो दुनियावी बातें हो गई या किसी के घर में कोई किस्सा हुआ तो वो क्या बन गए, एक कहानी बन के एक यादगार बात थी या एक यादगार किस्सा था, तो वो कहानियों के तौर पे जो इस्तेमाल हुआ। तो जो पहले ज़माने में थे वो सारे बच्चे अपनी दादी अम्मा के पास इकट्ठे हो जाया करते थे। अगर वो अपने ददियाल में हुआ करते थे तो दादी अम्मा जो है ना वो कहानी सुनाया करती थी, फिर बच्चे सोते थे। और अगर वो ननियाल में होते थे तो नानी अम्मा कहानी सुनाया करती थी। लेकिन जो आजकल के बच्चे हैं वो मोबाइल देख के सोते हैं, ठीक है। तो जो हमारी दादी अम्मा थी वो ना इंडिया में थी। जब पाकिस्तान जो अलहदा हुआ इंडिया से तो वो माशाल्लाह यंग थी, तो वो हमें ये कहानियाँ सुनाया करती थी किस तरह जो कुर्बानियाँ दी गई, किस तरह पाकिस्तान और वो अलहदा हुआ, इंडिया अलहदा हुआ, ये सारी इस किस्म की वो हमें कहानियाँ सुनाया करती थी। लेकिन ये पहले ज़माने की बातें हैं, अब नहीं। अब तो बच्चे जो मोबाइल देख के सोते हैं, अब कौन कहानियाँ सुनता। तो चलते हैं कहानी। जी, लोक कहानी की नुमाया खुसूसियत ख़ास बातें मुदज्जा झैल हैं। ये कहानियाँ चूँकि बहुत पुरानी हैं इसलिए इनके मुसन्निफ़ मालूम नहीं कौन थे। लोक कहानी बड़ी सादा आम मफ़हूम होती है, इसमें एज बीच कम होते हैं। लोक कहानी का ताल्लुक़ किसी ख़ास इलाके से होता है, इसलिए कहानी में इस सरज़मीन और वहाँ के लोग, इनके रहन सहन, रस्म व रिवाज, आदात वगैरह की झलक ज़रूर मौजूद होती है। यानी कहानी में इस ख़ास इलाके का एक रंग, मुकामी रंग ज़रूर होता है। बाज़ लोक कहानियाँ सच्ची भी होती हैं, बाज़ तरीक़ी दावात भी लोक कहानियों की तरह मशहूर होते हैं। ये कहानियाँ सीना ब सीना एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक पहुँचती हैं। जैसे हमारी दादी अम्मा हमें सुनाती थी तो आगे हम आप लोगों को सुनाते हैं, आप लोग अगली नस्ल को सुनाएंगे। यानी सीना ब सीना जो है ना मुंतकिल होती हैं, इससे मुराद ये है। इन्हीं तहरीरी मुश्किल शक्ल में बहुत बाद में लाया गया। अक्सर शायरों ने इन्हें मशहूर कहानियों को नज़म भी किया है। ये आपको थोड़े से आगे मुश्किल अल्फाज आ जाएंगे तो ये हमारे पास आ जाएगी कहानी। ये एक कहानी जो है ना वो हम पढ़ते हैं ताकि हमें पता चल जाए कि लोक कहानी कैसी होती है, कि कैसे पता चलता है ये लोक कहानी है। तो फिर उसके बाद जो है ना वो बाकी जो स्टोरियाँ वो उसकी रीडिंग आप खुद कर लीजिएगा, ठीक है। स्टूडेंट, इसमें याद करने वाली कोई बात नहीं है। आपने ये जो लोक कहानियाँ वो आपने याद नहीं करनी बल्कि इसकी रीडिंग करनी है। अगर वो आपको इसमें से कोई सवाल पूछता है तो आप उसका जवाब दे सके पेपर में, वरना इसमें याद करने वाली कोई भी बात नहीं है। मेहमान की इज़्ज़त, ये है बलूच कहानी, लोक कहानी। सिमी का ख़ानदान मर गया था तो इसके अपने किबले का सरदार बीबर्ग इसकी जान, आबरू और जायदाद का दुश्मन हो गया। इस बेचारी की जायदाद थी ही क्या, एक फटा पुराना खैमा, चंद भेड़ें और गायें। सिमी ने वो तमाम भेड़ें और गायें सरदार के हवाले कर दी जो इसके खावंद की मलकियत थी, लेकिन वो भेड़ और गायें इसने देने से इनकार कर दिया जो इसने खुद खेतों और तंग घाटियों में अपने नाजुक जिस्म पर रेगिस्तानी हवाओं के थपेड़े सह कर पाली थी।
دوسری طرف سردار تو بیوہ سیمی کے تمام مال مویشیوں پر قبضہ کرنا چاہتا تھا۔ سیمی کو بھی اس کا اندازہ تھا۔ اس سے پہلے کہ ظالم و لالچی سردار اس غریب عورت کا سب کچھ ہانک کر لے جاتا، وہ تمام شام کی طریقے اپنے مویشی لے کر پڑوسی قبیلہ کے فراخ دل سردار دودہ خان کی پناہ میں آ گئی۔ دودہ خان نے سیمی کو مہمان کا رتبہ دیا اور یوں سردار سیمی کے جان مال کا ضامن بن گیا۔ بی برگ کو جب اس بات کا علم ہوا وہ مارے غصے کے آپے سے باہر ہو گیا۔ سیمی نے اس کی نافرمانی کر کے اس کی بے عزتی کی تھی، وہ اس توہین کا بدلہ لینا چاہتا تھا۔ اس نے اپنے گھر سواروں کو ساتھ لیا اور پڑوسی قبیلہ کا رخ کیا۔ سیمی کے مویشی کھیتوں میں چر رہے تھے، وہ چرتے ہوئے مویشیوں کو ہانک کر لے گیا اور سیمی دیکھتی رہ گئی۔ سیمی نے اپنے دکھ بھری کہانی دودہ خان کی ماں کو سنائی، جسے سن کر اسے بڑا دکھ ہوا اور وہ سیدھی اپنے بیٹے کے پاس آئی۔ دودہ خان اس وقت آرام کر رہا تھا۔ ماں نے اسے جگایا اور کہا، جو بہادر اپنے ہاں مہمان کو پناہ دیتے ہیں وہ دوپہر کو کبھی بھی بے خبری سے نہیں سوتے۔ یہ تو سیمی کے تمام مویشی صحیح سلامت لاؤ یا پھر بہادر سے لڑتے ہوئے اپنی جان پر کھیل جاؤ۔ فرما بردار بیٹا حکم کا سنتے ہی پلنگ سے اٹھ کھڑا ہوا اور اس نے ہتھیار اٹھائے اور گھوڑے پر سوار ہو کر بی برگ کے تعاقب میں نکل کھڑا ہوا اور اسے راستے میں ہی جا لیا۔ مسیحا دودہ خان کو دیکھ کر بی برگ نے اپنا گھوڑا روک لیا اور بولا، دودہ خان، مجھے معلوم تھا کہ تم سیمی کے مویشی واپس لینے کے لیے ضرور آؤ گے۔ میں مقابلے کے لیے نہیں آیا۔ بی برگ دودہ خان بولا، میں صرف یہ کہنے آیا ہوں کہ بیچاری کے مویشی واپس کر دو۔ کیوں واپس کروں؟ سردار تنگ آ کر بولا، اس لیے کہ وہ ایک بے بس عورت ہے، بیوہ ہے اور یہ مویشی اس کی باعزت روزی کا وسیلہ ہے۔ دودہ خان نے کہا، دودہ، تم بزدل ہو یا کم عقل؟ اگر میں سیمی کو بے کس اور بیوہ خیال کرتا تو اس کے مویشی ہانک کر نہ لاتا۔ بی برگ، خواہ باتیں بنانے کا کوئی فائدہ نہیں، تم نے غلط سوچا ہے، لیکن ابھی کچھ نہیں ہوا۔ ایک بیوہ کو اس کے حق لوٹا دو، ہم تم سے جھگڑا نہیں کرنا چاہتے۔ لیکن بی برگ تو اپنی طاقت کے نشے میں چور تھا، اسے تو اپنی سرداری کا گھمنڈ تھا، وہ بھلا دودہ خان کی بات کیوں سنتا؟ اس نے کہا کہ میں تمہاری وعظ نہیں سننے آیا، میں یہ مویشی لے کر ہی جاؤں گا، تم نے جو ہو سکتا ہے وہ کر لو۔ دودہ خان نے کہا، مہمان کی عزت ہماری عزت ہے، ہم ایسا نہیں ہونے دیں گے، تم ہمارے ہوتے ہوئے من مانی نہیں کر سکتے۔ بی برگ نے کہا، مرد ہو تو میدان میں آؤ یا پھر تقریر بند کرو۔ اس کے بعد دونوں قبیلوں کے آدمی ایک دو سرے پر ٹوٹ پڑے۔ دودہ خان کے ساتھی تعداد میں کم تھے لیکن وہ بہادری سے لڑے۔ بی برگ اور اس کے ہنواریوں نے اپنے تیروں سے دودہ خان کا سینہ چھلنی کر دیا۔ دودہ خان کی ماں نے یہ خبر بڑے حوصلے سے سنی۔ اسے اپنے جہاں باز بیٹے کا غم ضرور تھا لیکن اسے فخر تھا کہ اس کے بیٹے نے یہ قربانی اپنے مہمان کے لیے دی۔ جی اسٹوڈنٹ، یہ تھی ہماری لوک کہانی۔ یہ کبھی پرانے زمانے کی بات ہے، یعنی ایک سمجھ لے ایک واقعہ ہے۔ اکثر زندگی میں جو واقعات ہو جاتے ہیں تو سمجھے یہ ایک واقعہ ہے۔ تو یہ کیا تھا؟ بلوچی کہانی میں تھا، یعنی بلوچی زبان میں تھا۔ تو یہ ایک واقعہ تھا جن کو لوگوں نے یاد رکھا کہ کسی نے مطلب اپنے مہمان کی خاطر جو ہے وہ اپنی جان دے دی، اپنی جان قربان کر دی۔ تو یہ ہماری کیا ہو گئی؟ لوک کہانی۔ تو اسی طرح آپ کو چھوٹی چھوٹی نا آگے لوک کہانیاں دی ہوئی ہیں جس کی آپ ریڈنگ کر لینا۔ اس میں سے آپ کو کوئی سوال ہی پوچھ سکتا ہے لیکن آپ کو لوک کہانی پیپر میں نہیں آئے گی۔ یہ جیسے خون کا بدلہ، یہ پشتو کی لوک کہانی ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتی ہے یہ ہے عمر ماروی، یہ سندھی لوک کہانی ہو گئی۔ اس طرح آپ کو نا چھوٹی چھوٹی سی لوک کہانیاں دی ہوئی ہیں، آپ اس کی ایک بار ریڈنگ کر لینا تاکہ آپ میں اس کی جو ہے نا ریڈنگ آپ کے ذہن میں رہے، اور اگر آپ کے پاس کوئی کویشچن آتا ہے پیپر میں تو آپ اس کا ایزی سے جواب دے سکیں۔ یہ غریب کسان، یہ ہے پنجابی لوک کہانی۔ بس یہی آپ کے پاس 3 سے 4 لوک کہانی ہے جسے آپ پڑھ لیجئے گا اور پیپر میں آپ کو آسانی ہوگی اس سے پڑھنے سے۔ تو تھینک یو سو مچ۔ اگر آپ کو میری ویڈیو جو پسند آئی ہو، میرا لیکچر اچھا لگا ہو تو پلیز اسے لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔ ملیں گے کل والے لیکچر میں انشاءاللہ۔